अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात। मैंने आपसे इल्म नजूम क्या है यानी व्हाट इज़ एस्ट्रोलॉजी उसके हवाले से 2 एपिसोड किए। अब ये उसका तीसरा पार्ट जिसके ऊपर मैं एंडिंग कर रहा हूँ। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको यहाँ और बताऊँ, इसके बाद मैं मुख्तलिफ बुरूज के हवाले से फिर उनके क्या खासियतें हैं, उनके लिए कौन से रंग अच्छे हैं, उनके लिए क्या चीज़ होनी चाहिए, क्या चीज़ नहीं होनी चाहिए, प्लस फिर मैं स्टोन्स पे करूँगा, फिर रंगों पे करूँगा। चीज़ें बहुक्म अल्लाह मेरे पंजितन पाक के सदक़े नज़र आएंगी। अब देखें, अल्लाह ताला ने हर एक की किस्मत बनाई है और अल्लाह ताला से ज़्यादा अदल व इंसाफ करने वाला कोई नहीं। मेरा रब कभी किसी के साथ नाइंसाफ़ी नहीं करता। आका सैयदना मौला अली का फरमान है कि तकदीर की 2 अक़साम है, एक तक़दीर मुबर्रम है, एक तक़दीर मुअल्लक़ है। तक़दीर मुबर्रम ये है कि ये पेन पड़ा हुआ है, ये पेन यहाँ पे आ गया, इसको मैंने उठा लिया। अब इसको चलाना और इससे मैं क्या लिखूँगा, किस मौज़ू पे लिखूँगा, अच्छा लिखूँगा, बुरा लिखूँगा, शरई लिहाज से सही लिखूँगा, गैर शरई लिखूँगा, ये अल्लाह ने मुझको इख्तियार दिया हुआ है। ये तक़दीर मुअल्लक़ है। मुझे रब ने यहाँ पैदा करना था, फला माँ बाप के घर में पैदा करना था, ये रिश्ते बनाने थे, ये खित्ता देना था। ये तक़दीर मुबर्रम है जिसको फिक्स डेस्टिनी कहते हैं। दूसरी होती है तक़दीर मुअल्लक़, जो एक हैंगिंग डेस्टिनी है कि अल्लाह ताला ने इंसान को जो इख्तियार दिया है उसको वो किस तरह इस्तेमाल करता है। चाहे तो वो उससे अच्छा रास्ता इख्तियार कर ले और चाहे तो उसका बुरा रास्ता इख्तियार कर ले। और एक बात है, जो इंसान के लिए रब ने लिखा हुआ होता है, मिलता उसको उतना ही है, मगर वो अपनी अगर उसके अल्लाह ताला ने इंसान में 2 तरह की चीज़ें रखी हैं, रहमानी भी, शैतानी भी। अगर वो अपनी रहमानी सलाहियतों को बरूए काल लेके आता है, तो वो अच्छे अमल करेगा। और अगर उसकी शैतानियत जागती है, तो वो शॉर्टकट मारने लगता है। फिर वो अपनी तकदीर में खुद ब खुद रुकावटें पैदा कर लेता है। शॉर्ट टर्म में उसे नज़र आ रहा होता है, यार मैं ये कर लूँगा, ये हासिल कर लूँगा। लेकिन उस शॉर्ट टर्म में जाने के लिए बहुत सी हलाल चीज़ों को छोड़ के वो हराम रास्ता इख्तियार कर लेता है। वहाँ फिर अल्टीमेट उसको मार पड़ती है। तो ये देखें, अल्लाह ताला का बनाया हुआ एक सिस्टम है। रब ने हर चीज़ नपे तुले अंदाज में बनाई है। हर शख्स के लिए अल्लाह ताला इतना गफूर और रहीम है। वो मैं समझता हूँ हर एक को वो मौका देता है, हर एक को वो ज़रिया भी देता है और हर एक की तकदीर भी अच्छी बनाता है। होता है, अगर मैं इसको प्योर एस्ट्रोलॉजी के हवाले से ले लूँ, तो मैं देखता हूँ कहीं पे बहुत आदमी के जो कुंडली होती है उसके अंदर स्टार्स की वो पोजीशन नहीं होती। हो सकता है ना, एक आदमी सोचे एक तरफ बिल गेट्स है और एक तरफ एक गरीब आदमी है, तो वो दोनों की किस्मत तो अलग-अलग है। उसके लिए फिर एक और चीज़ मैटर करती है कि इंसान का एक तो जिसे यहाँ पे लोग कर्मा कर्मा करते हैं, कर्मा भोग, कि आपने क्या करते हैं, आप इसको किस अंदाज में इस काम को पाए तकमील तक पहुंचाते हैं, या आपकी नस्लों में किसी ने आपके साथ या आपके खानदान में से कोई ऐसा बंदा जिसने कोई बहुत नेक अमल किए हुए होते हैं, तो उसकी अगली नस्लों तक उसका फैज़ पहुंच रहा होता है, अल्लाह का करम चल रहा होता है। और बाज़ दफ़ा इंसान अपनी नस्लों के गुनाहों को अपनी ज़िंदगी में भुगता रहा होता है। ये भी है जिसको हम एक कहते हैं पितरदोष। हिंदी के अंदर पितरदोष कहते हैं और फिर हम इसको अपनी ज़बान में मुकाफ़ात अमल कहते हैं। तो एस्ट्रोलॉजी को जो लोगों ने, जो मैं आजकल के दौर में देखता हूँ ना, उन्होंने एक मज़ाक और खिलवाड़ बनाया हुआ है। कोई भी अगर, चाहे वो डॉक्टर हो, तो डेफिनेटली उस डॉक्टर के पास वो सनद भी होगी और उस डॉक्टर का एक तजर्बा होगा और उसका एक क्रेडिट होगा जो माजी में उसने किया है। तो आप लोग इन चीजों को देखा करें। भटकाना, राह से गुमराह करना बड़ा आसान होता है। आप पे जादू है, आप पे सिफली हो गई है, आप पे काला जादू है, आप पे पीला जादू है, आप पे नीला जादू है। यानी जादुओं को लोगों ने खुद साख्ता बना के हर इंसान को मैं देखता हूँ मेरे पास आते हुए, मेरी तो किस्मत में बड़ा शदीद किस्म का जादू हुआ हुआ है। उसमें से 2 या 3% ऐसे लोग नजर आते हैं जो वाकईतन इस किस्म की कोई चीज का शिकार हुए हुए होते हैं। और फिर अल्लाह ताला ने आपको कुरान पाक की शक्ल में हर चीज की रेमेडी दे दी है।
تو علم نجوم کے اندر اس کو اس طرح لیجئے جیسے علم طبیعت ہے، فزکس ہے، کیمسٹری ہے، بایولوجی ہے، الجبرا ہے، سائنس ہے، پلس اس کے اندر جس طرح دیگر علوم ہیں، اسی طرح اس علم کو لیجئے. اس سے زیادہ اگر آپ اس پہ تکیہ کر کے بیٹھ جائیں اور اس پہ یقین رکھ کے بیٹھ جائیں تو پھر اسلامی لحاظ سے وہ غلط ہے. اللہ پہ یقین رکھیں. اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے دونوں راستے اسی اسٹرالوجی میں آپ کو نظر آئیں گے. جب اللہ تعالیٰ آپ پہ اچھا وقت لائے ہوا ہوتا ہے تو اس وقت آپ اگر اچھے عمل کر لیں، اپنے عمل سے، اپنے کردار سے، اپنے جو آپ کو اللہ تعالیٰ نے عنایت کی بھی ہوتی ہیں چیزیں، اگر آپ مخلوق خدا کے لیے اس میں آسانیاں پیدا کر رہے ہیں یا ان کا بھلا کر رہے ہیں تو آپ سمجھ لیجئے کہ آپ نے اپنی تقدیر کو بلند کر رہے ہیں، تقدیر کو آگے بڑھا رہے ہیں اور تقدیر کو ترقی دے رہے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ بڑا رحمان و رحیم ہے. آپ جو کریں گے اس کا صلہ آپ کو یہاں مل جائے گا. اور اللہ نے آپ پہ نعمتیں دیں اور آپ نے اس نعمتوں کو اپنی حد تک، اپنی ذات کے حد تک مقید کر لیا یا قید کر لیا تو پھر وہ چیزیں چھن بھی جاتی ہیں. اور ایک چیز یاد رکھیے گا، رب دے کے بھی آزماتا ہے، رب لے کے بھی آزماتا ہے. دینے کے اس کے ڈھنگ بھی نرالے ہیں، اس کے کھیل بھی نرالے ہیں. نقطہ نواز ہے، کسی کی کوئی چیز پسند آ گئی، اللہ نے اس کو عطا کر دی. اور دیکھیں علم نجوم، اس میں بہت لمبا بول سکتا ہوں، مگر اب اس کو میں وائنڈ اپ کروں گا کیونکہ اگلی جو ویڈیو ہوں گی ان میں مختلف چیزیں آپ کو میں بتاؤں گا انشاءاللہ تعالی. ایک مجھے یہاں پہ آقا سیدنا مولا علی کا ایک فرمان یاد آتا ہے. آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تیری تقدیر کو دعا کے ساتھ منسلک کر دیا ہے. اگر دعا نہ بنائی ہوتی تو پھر انسان شکوہ کر سکتا تھا کہ یار میرے لیے تو اللہ نے یہ لکھ دیا، لیکن دعاؤں سے تقدیر بدل جاتی ہے. دوسری چیز صدقہ. جب آپ رب کی راہ میں صدقہ دیتے ہیں، نبی پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ صدقہ دو کیونکہ رب العزت اور تمہارے درمیان میں اگر کوئی تکلیف یا آتی ہوئی مصیبت ٹل سکتی ہے تو وہ صرف صدقہ ہے جو اللہ کے غیظ و غضب اور اس کی طرف سے آتی ہوئی آزمائش کو ٹال دیتا ہے. تو اللہ نے دعا اور صدقہ بنا کے مسلمانوں کو تقدیر کے حوالے سے کافی حد تک آپ یہ سمجھ لیں لبرٹی دے دی ہے. باقی دیگر مذاہب کے لوگ اپنے حساب سے وہ کرتے ہیں، وہ ان کا دین ہے، وہ اپنے حساب سے صحیح ہے. ہمیں کسی کو برا کہنے کا کوئی اختیار نہیں ہے. وہ جس کا جو دین ہے وہ اس کا حساب سے اپنا کام کرے. سب سے بڑا جو اس دنیا کے اندر چیز ہے وہ ہے انسانیت. چاہے وہ کسی بھی مذہب، کسی بھی طبقے کا ہو، کسی بھی جگہ کا ہو، اس کا احترام کریں، اپنی ذات سے اس کے لیے دنیا میں بہتری پیدا کریں. تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ پہ بھی بہتری کرے گا، کیونکہ وہ رب العالمین ہے، وہ رب المسلمین نہیں ہے. وہ اس کا بھی رب ہے. جو اسے نہیں مانتا وہ اس کو بھی دیتا ہے، جو اس کو مانتا ہے، جو نہیں مانتا وہ سب کو دیتا ہے. تو خواتین و حضرات، یہ علم نجوم کا ایک اختصار کے ساتھ میں نے جائزہ لیا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی سمجھ میں یہ بات آئی ہوگی کہ تقدیر کا ہم پہ کہاں تک اختیار ہے اور ہمارا اس تقدیر کو خراب کرنے میں اور اس کو اچھا کرنے میں اللہ نے کہاں تک اختیار دیا ہوا ہے. آگے پھر میں اور ایسٹرالوجی کے حوالے سے، بروج کے حوالے سے اور دیگر چیزوں کے حوالے سے آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ تعالیٰ. یہ کوشش کر رہا ہوں اور میں آپ سے آخر میں درخواست کروں گا اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو سبسکرائب کیجئے گا، بیل آئیکن کا بٹن دبائیے گا، اور اس سے پہلے والی ویڈیوز جو ہیں ان کے لنک آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائیں گے اور اس کے بعد اسے شیئر کیجئے گا. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بھی، میرے لیے بھی، ہر ایک کے لیے اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے. ہمایوں محبوب کو اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.